नाजरीन, जहाज हजारों फुट की बुलंदी पर था और ईंधन दिखाने वाली सुई नीचे गिर रही थी। उस वक्त वो मिस्र के ऊपर परवाज कर रहे थे और अगर ईंधन न डलवाया जाता तो जहाज गिर सकता था। पायलट एक खुफिया मिशन पर था। उसके जहाज में 150 यहूदी सवार थे जो यमन से उठाए गए और इसराइल ले जाए जा रहे थे। मुसलमानों और यहूदियों के दरमियान सख्त कशीदगी थी, फसादात हो रहे थे जिनमें कई हलाकतें हो चुकी थीं। इसलिए जहाज उतरने के बाद लोगों को पता चलता कि वो यहूदी हैं तो कुछ भी हो सकता था, मगर फिर भी पायलट ने उतरने का फैसला किया। नाजरीन, तारीख के इस खुफिया मिशन को ऑपरेशन मैजिक कारपेट का नाम दिया गया और ये ऑपरेशन मैजिक कारपेट के बेशुमार सनसनीखेज वाकयात में से एक वाकया और पायलट थे अमेरिका के रॉबर्ट एफ एग्वायर, जो ऑपरेशन के चीफ थे। और हमारी आज की वीडियो का मौजू ऑपरेशन मैजिक कारपेट होगा और आपको बताएंगे कि पूरी दुनिया के यहूदी इसराइल कैसे लाए गए और उतरने के बाद उस तैयारे के साथ मिस्र में क्या सुलूक किया गया था। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल info@adil सब्सक्राइब करें, जहां आपको मुनफरिद मालूमाती वीडियोस मिलती रहेंगी। नाजरीन, साल 1948 में इसराइल के क़याम के वक्त तकरीबन 10 लाख यहूदी मशरक़ वस्ता, अफ्रीका और अरब ममालिक में मुख्तलिफ मकामात पर मौजूद थे जिनको काफ़ी मुश्किलात का सामना था। उससे पहले 1947 में जब अक़वाम मुत्तहिदा ने फ़लस्तीन को यहूदी और अरब टुकड़ों में तकसीम करने का फैसला किया तो दीगर मकामात पर मौजूद यहूदी गैर महफूज हो गए। नाज़रीन, माबाद सूरत हाल उस वक्त मजीद बिगड़ गई जब यमन में 2 मुसलमान लड़कियों को कत्ल किया गया और इल्जाम यहूदियों पर लगा। फिर फसादात शुरू हो गए और यहूदियों पर हमले होने लगे, जिसमें अमरीकी और इसराइली हुकूमतों ने यहूदियों को इसराइल मुंतकिल करने का मंसूबा बनाया। उसके लिए माली ताउन अमेरिकन ज्यूइश जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन कमेटी ने फराहम किया। मंसूबे को हतमी शक्ल देने के बाद अमरीकी और इसराइली हुक्काम ने यमन के शाह से राब्ता किया तो उन्होंने इस शर्त पर यहूदी ले जाने की इजाजत दे दी कि उनको ले जाने वाले जहाज यमन की सरजमीन पर नहीं उतरेंगे, बल्कि शहर अदन से मुल्हिक ग्योला नामी ट्रांजिट कैंप से यहूदियों को उठाएंगे, जो उस वक्त अंग्रेज हुकूमत के पास था और यमन से तकरीबन 300 किलोमीटर दूर था। नाजरीन, उसके बाद उस खुफिया ऑपरेशन की तैयारियां शुरू हुईं, जिसका नाम ऑपरेशन मैजिक कारपेट तजवीज़ किया गया और उसका हदफ यमन से तमाम यहूदियों को निकाल कर बहिफाजत इसराइल पहुंचाना था। चूंकि ये एक खुफिया ऑपरेशन था, इसलिए ऐलान नहीं किया जा सकता था कि तमाम यहूदी एक जगह इकट्ठे हो जाएं जहां से उनको ले जाया जाएगा, बल्कि यमनी हुकूमत की रजामंदी से ही कुछ लोगों की ड्यूटी लगाई गई जिनका काम यहूदियों को ढूंढना और उनको इसराइल जाने के लिए तैयार करना था और साथ ही उन्हें ये ताकीद भी करना थी कि किसी को न बताएं। यूं कई माह तक ये सिलसिला चलता रहा और अंदाजे के मुताबिक तकरीबन तमाम ही यहूदियों को पैगाम मिल गया था और वो तैयार हो चुके थे। उसके बाद मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से टोलियों की शक्ल में लोग ट्रांजिट कैंप की तरफ चलना शुरू हुए, जिनमें बड़ी तादाद खवातीन और बच्चों की थी। चूंकि सवारियों का इंतजाम नहीं था और दूसरा छुप कर भी जाना था, इसलिए वहां पहुंचने वालों को बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा। मसाइब और कई रोज के सफर के बाद काफिले ट्रांजिट कैंप के पास पहुंचे तो अमेरिका और इसराइली हुकूमत ने पहले से रिहाइश, सेहत की सहूलतों, खुराक वगैरह का इंतजाम कर रखा था। रजाकारों की ड्यूटी लगाई गई थी। चूंकि उनमें अक्सरियत इंतहाई गरीबों की थी, इसलिए बैतुल खला और दूसरी सहूलतें उनको हैरान कर देने वाली थी। नाजरीन, 1949 के जून के आगाज में जब पहला जहाज पहुंचा तो गरीब लोग उसे देखकर डर गए और सवार होने से इनकार कर दिया, जिन्हें रजाकारों ने काफी समझा बुझा कर सवार करवाया और यूं पहला जहाज तकरीबन 100 यहूदियों को लेकर उड़ा, तिल अबीब पहुंचा, लोग उतारे और फिर वापस अदन पहुंचा। नाजरीन, ये सिलसिला सितंबर 1950 तक जारी रहा और यहूदियों को यमन से इसराइल पहुंचाया जाता रहा।
یہ انتہائی خفیہ اور خطرناک آپریشن تھا، مگر اسے اس مہارت سے پورا کیا گیا کہ اس میں ایک انسانی جان تک ضائع نہیں ہوئی۔ اس کے لیے الاسکا ایئر لائنز کے 28 طیارے مسلسل اڑتے اور اترتے رہے اور 50,000 افراد کو لے جایا گیا۔ جہازوں کو ایک مہینے میں تقریباً 300 گھنٹے تک اڑایا گیا۔ امریکہ میں اس کی حد 90 گھنٹے تک مقرر تھی۔ کم سے کم وقت میں سب کو نکالنا اولین ترجیح تھی۔ ناظرین، کرسٹس C-46 نامی جہازوں کی استطاعت اتنی نہیں تھی کہ اس قدر بڑا آپریشن کر سکیں، اس لیے جہازوں کے ڈیزائن میں تبدیلیاں کی گئیں۔ ان میں اضافی ایندھن کی ٹینکیاں لگائی گئیں، جبکہ سیٹوں کو تنگ کر کے جوڑا گیا اور اضافی بینچ بھی لگائے گئے، جس کے بعد زیادہ سے زیادہ 50 مسافر لے جانے والا طیارہ 120 سے زائد مسافر لے جا سکتا تھا اور اضافی وزن کے باوجود بھی ایندھن زائد گھنٹوں تک کام کر سکتا تھا۔ آپریشن میجک کارپٹ کو آپریشن آن ونگز آف ایگل بھی کہا جاتا ہے۔ آپریشن مکمل ہونے کے کئی ماہ بعد بھی دنیا کو اس کا علم نہیں ہوا کہ یہودیوں کو اسرائیل منتقل کیا جا چکا ہے۔ ناظرین، منزل پر پہنچ جانے کے بعد بھی مسائل نے پیچھا نہیں چھوڑا، کیونکہ اسرائیل کو آزاد ہوئے تھوڑا عرصہ ہوا تھا اور اسے بے تحاشا مسائل کا سامنا تھا، جن میں سب سے بڑا مسئلہ مالی وسائل کا تھا۔ ایسے میں بہت بڑی تعداد کے ملک میں پہنچنے سے صورتحال مزید گھمبیر ہو گئی۔ سب سے پہلے آنے والوں کو بڑے شہروں کے مضافات میں قائم کیے جانے والے ٹرانزٹ کیمپوں میں لے جایا گیا، جہاں وہ چند ماہ تک قیام پذیر رہے۔ ان کی خوراک کا انتظام حکومت کی جانب سے کیا جا رہا تھا۔ صورتحال میں کچھ بہتری آنے پر ان کو زرعی علاقوں میں منتقل کر دیا گیا، جہاں کچھ نے کھیتی باڑی شروع کی۔ معاشی صورتحال بہتر ہوتی گئی اور ان میں سے کئی دوسرے اور بڑے شہروں کی طرف منتقل ہو گئے۔ ناظرین، جہاں دیگر نسلوں کے یہودیوں نے انہیں خوش آمدید کہا اور زندگی کے ہر شعبے میں ان کو مواقع دیے گئے، پڑھائی لکھائی اور آگے بڑھنے کے بھرپور مواقع دیے گئے اور ووٹ کا حق بھی۔ اس طرح وہ جلد ہی گھل مل گئے اور شادی بیاہ کے رشتوں میں بھی بندھ گئے۔ آپریشن میجک کارپٹ کی کامیابی کے بعد اسرائیلی حکومت نے دنیا کے دیگر حصوں سے بھی یہودیوں کو اسرائیل لانے کا منصوبہ بنایا اور بعد ازاں کئی آپریشنز ہوئے۔ ناظرین، عراق سے 1,20,000 یہودیوں کو ایئر لفٹ کیا گیا، یعنی جہازوں کے ذریعے اسرائیل لے جایا گیا۔ اسی طرح 1984 میں سوڈان کے مہاجر کیمپ میں موجود 8,000 ایتھوپین یہودیوں کو اسرائیل لے جایا گیا۔ ناظرین، 1991 میں اسرائیلی جہازوں نے صرف 36 گھنٹوں کے اندر 15,000 ایتھوپین یہودیوں کو اسرائیل منتقل کیا۔ اس طرح چند سال کے عرصے میں تقریباً 10 لاکھ یہودی اسرائیل پہنچے۔ چند سال قبل تک ایسی خبریں آتی رہی ہیں جن میں خفیہ طور پر یہودیوں کو اسرائیل منتقل کیا جاتا رہا ہے۔ ناظرین، جس طیارے نے ایندھن لینا تھا، جیسے ہی مصر کے ایئرپورٹ پر اترا اور ایئرپورٹ حکام جہاز کی چیکنگ کے لیے آئے تو پائلٹ نے کہا مسافروں کو ہاسپٹل پہنچاؤ، کیونکہ جواب میں کہا گیا کہ یہ سارے چیچک کے مریض ہیں اور علاج کے لیے لے جائے جا رہے ہیں۔ ان دنوں یہ مرض انتہائی خطرناک تھا اور لوگ اس سے خوف زدہ تھے، اس لیے انتظامیہ نے مسافروں سے دور رہنے میں ہی عافیت جانی اور جلدی سے ایندھن دے کر روانہ کر دیا کہ کہیں جراثیم پھیل نہ جائیں، اور یوں تاریخ کے اس انتہائی حساس اور خفیہ آپریشن میں ایک بھی انسانی جان ضائع نہ ہوئی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔